अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन और रूस के सरबराहान मुमलिकत की जानिब से मुश्तरका बयान पर दस्तखत। बरतानिया का यूक्रेन को यूरेनियम बम फराहम करने का इरादा, अक़वाम मुत्तहिदा का इजहार तशवीश। नॉर्थ स्ट्रीम कुदरती गैस पाइपलाइन के धमाके की तहकीकात अक़वाम मुत्तहिदा की क़यादत में की जानी चाहिए, चीनी वज़ारत ख़ारजा। और अब खबरें तफसील के साथ। 21 मार्च को चीनी सदर शी जिनपिंग और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मॉस्को में नए दौर में कोऑर्डिनेशन की जामे स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मजबूत करने के बारे में अवामी जमहूरिया चीन और रूसी फेडरेशन के मुश्तरका बयान पर दस्तखत किए। यूक्रेन के बहरान पर दोनों फरीकैन का मानना है कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के उसूल व मकासद और बैनुल-अक़वामी कवानीन का एहतराम किया जाना चाहिए। दोनों ममालिक किसी भी ऐसे मुल्क या ममालिक पर मुश्तमिल ग्रुप की मुखालिफत करते हैं जो फ़ौजी, सियासी या दीगर किसी भी हवाले से बरतरी हासिल करना चाहता है और दूसरे ममालिक के सलामती के मफादात को नुकसान पहुंचाता है। यूक्रेन के मामले पर रूस ने चीन के उसूली और मुनसिफाना मौक़िफ़ की तारीफ़ की है। रूस ने जल्द अज जल्द अमन मुज़ाकरात को दोबारा शुरू करने के अज़्म का इयादा किया, जिसको चीन ने बेहद सराहा। रूस सियासी और सिफारती ज़राए से यूक्रेन के बहरान को हल करने में फ़ाल किरदार अदा करने के लिए चीन की आमादगी और यूक्रेन के बहरान के सियासी तस्वीर पर चीन के मौक़िफ़ की दस्तावेज़ में बयान करदा तामीरी तजावीज़ का खैर मकदम करता है। दोनों ममालिक ने इस बात पर जोर दिया कि ज़िम्मेदाराना बातचीत इस मसले को मुस्तकिल तौर पर हल करने का बेहतरीन तरीका है। इस मकसद के लिए बैनुल-अक़वामी बरादरी को मुतालिका तामीरी कोशिशों की हिमायत करनी चाहिए। इन तमाम इक़दामात को ख़त्म किया जाना चाहिए जो कशीदगी और लड़ाई को तूल देने का बायस बनते हैं। दोनों ममालिक ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की जानिब से मंजूर ना की जाने वाली किसी भी किस्म की यकतरफ़ा पाबंदियों की मुखालिफत की। 21 मार्च चीनी सदर शी जिनपिंग के दौरा रूस का दूसरा दिन था। इस दौरे में क्या समरात हासिल हुए हैं? सदर शी की क्रेमलिन महल में सरगर्मियां सपहर से शाम तक जारी रहीं। दोनों ममालिक के सदूर ने पहले मुख्तसर और फिर मुफस्सल बातचीत की, जिसके बाद उन्होंने दो अहम मुश्तरका बयानात पर दस्तखत किए। शाम को रूसी सदर पुतिन ने चीनी सदर शी जिनपिंग के एजाज़ में शानदार इस्तकबाल या ज़ियाफ़त का भी एहतमाम किया। सदर पुतिन से बातचीत में सदर शी जिनपिंग ने एक बात का जिक्र किया कि इनकी आमद के मौके पर बहुत से रूसी शहरी इनके इस्तकबाल के लिए रास्तों पर मौजूद थे, जिसने सदर शी को ये एहसास दिलाया कि चीन रूस ताल्लुकात की अवामी बुनियाद इंतहाई मजबूत है। चीन रूस दोस्ती की अक्कासी इन ममालिक के सदूर की बड़ी तादाद में दो तरफ़ा दौरों से भी होती है। इस दौरे के दौरान दोनों सदूर ने इस बात पर जोर दिया कि दोनों ममालिक के दरमियान इंसानी और सकाफती तबादलों की बुनियाद को मजबूत बनाने के लिए लोगों की आमद-ओ-रफ्त का साजगार माहौल फराहम किया जाना चाहिए। 21 मार्च को दोनों सदूर की जानिब से दस्तखत शुदा चीन और रूस के दरमियान नए अहद में जामे स्ट्रेटजिक ताउन की शराकतदारी के मुश्तरका बयान में कहा गया है कि रूस को एक खुशहाल और मुस्तहकम चीन की ज़रूरत है और चीन को एक ताकतवर और कामयाब रूस की ज़रूरत है। जबकि चीनी सदर और रूसी सदर के दरमियान 2030 से पहले चीन रूस इक़्तिसादी ताउन के अहम शोबों की तरक्की की मनसूबाबंदी के मुश्तरका बयान में वाज़े किया गया है कि फ़रीक़ैन 8 अहम शोबों में दो तरफ़ा इक़्तिसादी ताउन पर जोर देंगे और ये कोशिश की जाएगी कि 2030 से पहले दोनों ममालिक के तिजारती हुजम में नुमायाँ इजाफ़ा हो जाएगा। दौरे के दौरान फ़रीक़ैन ने ज़राअत, जंगलात, बुनियादी साइंसी तहकीक, मार्केट की निगरानी और मीडिया के शोबों में ताउन की मुतअद्दिद दस्तावेज़ात पर भी दस्तखत किए। तवक्को है कि चीन और रूस के दरमियान ठोस ताउन से दोनों ममालिक के अवाम को मज़ीद फ़वाइद हासिल होंगे। 21 मार्च को दोनों सदूर की जानिब से दस्तखत शुदा एक बयान में इस बात पर जोर दिया गया है कि अमन मुज़ाकरात के ज़रिए यूक्रेन बहरान को हल किया जाए। बयान में निशानदही की गई कि यूक्रेन के मामले पर चीन और रूस समझते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के मकासद और उसूलों और बैनुल-अक़वामी कवानीन का एहतराम किया जाना चाहिए। फ़रीक़ैन ने इस बात पर जोर दिया कि ज़िम्मेदाराना बातचीत इस मसले के मुस्तकिल हल के लिए बेहतरीन तरीका है। इस हवाले से बैनुल-अक़वामी बरादरी को मुताल्लिका तामीरी कोशिशों की हिमायत करनी चाहिए।
صدر شی جن پنگ کے دورہ روس کے دوسرے روز ہونے والی بات چیت کے دوران صدر پیوٹن نے بیجنگ میں سعودی عرب اور ایران کے درمیان مذاکرات کے تاریخی نتائج کے کامیاب فروغ پر چین کو مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ بڑے ملک کے طور پر چین کی اہم حیثیت اور مثبت اثرات کو مکمل طور پر ظاہر کرتا ہے۔ 20 مارچ کو چین کے صدر مملکت شی جن پنگ نے ملاوی اور موزمبیق میں سمندری طوفان کی تباہ کاریوں پر ملاوی کے صدر چیکویلا اور موزمبیق کے صدر نیوسی کو تعزیتی پیغامات بھیجے۔ شی جن پنگ نے اپنے تعزیتی پیغامات میں سمندری طوفان فریڈی کی وجہ سے ملاوی اور موزمبیق میں شدید جانی اور مالی نقصانات پر تعزیت کا اظہار کیا۔ انہوں نے چینی حکومت اور چینی عوام کی طرف سے متاثرین کے لیے گہرے رنج اور متاثرین اور زخمیوں کے اہل خانہ کے ساتھ دلی تعزیت کا بھی اظہار کیا۔ صدر شی جن پنگ نے اپنے پیغام میں اس یقین کا اظہار کیا کہ جلد دونوں ممالک اس قدرتی آفت پر قابو پا کر متاثرہ علاقوں کی تعمیر نو کریں گے۔ 21 مارچ کی ایک خبر کے مطابق برطانیہ یوکرین کو یورینیم بم کی فراہمی پر غور کر رہا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کے نائب ترجمان فرحان حق نے چائنا میڈیا گروپ کے نامہ نگار کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ کئی سالوں سے ہم ہر قسم کے یورینیم ہتھیار پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کیونکہ اس کے سنگین نتائج ہوں گے، اور یہ تشویش ان سب کے بارے میں بھی ہے جو اس طرح کے ہتھیار فراہم کرتے ہیں۔ ہم نے اقوام متحدہ کے دفتر برائے تخفیف اسلحہ کے ذریعے کسی بھی صورت اور کسی بھی مقام پر یورینیم ہتھیاروں کے استعمال کے بارے میں اپنی تشویش کو واضح کر دیا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ وین بین نے 22 مارچ کو پریس کانفرنس میں کہا کہ نارڈ سٹریم قدرتی گیس پائپ لائن کے دھماکے کے بڑے پیمانے پر اثرات مرتب ہوئے ہیں، اور بین الاقوامی برادری کے زیادہ تر ارکان نے حقیقت معلوم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ روس کی جانب سے پیش کردہ قرارداد کے مسودے کا بنیادی مقصد اقوام متحدہ کی قیادت میں بین الاقوامی تحقیقات کرنا ہے، اور چین اس قرارداد کے مسودے کی حمایت کرتا ہے۔ وانگ وین بین کا کہنا تھا کہ سب سے زیادہ بااختیار بین الاقوامی ادارے کی حیثیت سے اقوام متحدہ کی قیادت میں بین الاقوامی تحقیقات سے حقیقت معلوم کرنے میں مدد ملے گی۔ وانگ وین بین نے کہا کہ چین نے سلامتی کونسل کے بعض مغربی ارکان کے رویے کا نوٹس بھی لیا ہے، اور چین امید کرتا ہے کہ وہ صحیح معنوں میں سیاسی مفادات کو ترک کر کے مسودے پر مشاورت میں تعمیری طور پر حصہ لیں گے تاکہ سلامتی کونسل میں متعلقہ قرارداد پر اتفاق رائے کے جلد از جلد حصول کے لیے مثبت کوشش کی جا سکے۔ شمالی افغانستان میں مقامی وقت کے مطابق 21 تاریخ کی شام 6.5 شدت کا زلزلہ آیا، جس سے پاکستان سمیت متعدد ممالک میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ پاکستان اور افغانستان کی جانب سے جاری ہونے والی تازہ سرکاری معلومات کے مطابق افغانستان اور پاکستان میں زلزلے سے کم از کم 13 افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہوئے ہیں۔ زلزلے کا مرکز افغانستان کے صوبہ بدخشاں کے علاقے جولم سے 40 کلومیٹر جنوب مشرق میں 187.6 کلومیٹر گہرائی میں تھا۔ افغانستان کی عبوری وزارت صحت کے حکام کا کہنا ہے کہ زلزلے کے نتیجے میں افغانستان میں کم از کم 4 افراد ہلاک ہوئے ہیں، اور مزید ہلاکتوں کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ایک ترجمان نے کہا کہ ملک کے زیادہ تر ہسپتال اور دیگر طبی ادارے امدادی کاموں میں حصہ لینے کے لیے تیار ہیں، جبکہ پاکستان کی ایمرجنسی سروسز کے ایک ترجمان نے بتایا کہ ملک کے شمال مغربی علاقے کے متعدد حصوں میں مکانات گرنے سے کم از کم 9 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ یورو بحیرہ روم زلزلہ مرکز کا کہنا ہے کہ افغانستان، پاکستان، بھارت، ازبکستان، تاجکستان، قازقستان، کرغزستان اور ترکمانستان میں تقریباً 285 ملین آبادی کو زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے۔ 22 مارچ کو چین اور آسٹریلیا کی وزارت قومی دفاع کے درمیان کینبرا میں 8واں ورکنگ اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں فریقین نے مشترکہ دلچسپی کے بین الاقوامی اور علاقائی سلامتی کے امور پر پرخلوص اور تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ دونوں افواج کے مابین عملی تبادلوں اور تعاون کو فروغ دینے پر مشاورت کی گئی۔ اس اجلاس سے چین اور آسٹریلیا کی افواج کے درمیان باہمی تفہیم میں مزید اضافہ ہوا، جو دونوں افواج کے درمیان تعلقات کی صحت مند اور مستحکم ترقی کے لیے سازگار ثابت ہوا۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔